बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं एहसान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन विद एहसान। व्यूअर्स, आपको पता है कल पद्मा ब्रिज का इफ्तिताह हुआ, इनॉग्रेशन ओपनिंग सेरेमनी हुई और इसको लेकर अब पूरी दुनिया में, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इससे पहले भी जिस तरह से पाकिस्तानी जर्नलिस्ट डॉक्टर मलाइका आबिद खटक और ज्योति मल्होत्रा और दीगर जितने भी सहाफ़ी जर्नलिस्ट हैं इसके ऊपर बात कर रहे हैं, लेकिन कल जैसे ही ओपनिंग सेरेमनी हुई इसको कवर कैसे किया गया, इसकी कवरेज कैसे पूरी दुनिया में दिखाई गई और किन किन आउटलेट्स, मीडिया के बड़े बड़े इदारों ने और न्यूज़ एजेंसीज ने इसको किस तरह से दिखाया, इसकी पिक्चर, इसकी तस्वीर दुनिया को कैसे दिखाई। जी हां, मैं आपको व्यूअर्स इस वीडियो में यह बताने जा रहा हूं कि कैसे बड़ी न्यूज़ आउटलेट्स ने पद्मा ब्रिज की जो ओपनिंग सेरेमनी है वो कैसे लोगों को दिखाया और उसकी कवरेज कैसे की। जी हां, इसमें बड़े बड़े मीडिया ग्रुप्स हैं नाज़रीन कराम, अमेरिका के हैं, गल्फ कंट्री के, खलीज ममालिक और इसी तरह साउथ एशियन ममालिक, इंडिया से भी हैं। और मैं आपको इस वीडियो में व्यूअर्स बताऊंगा कि उन्होंने किस तरह से बांग्लादेश के इस इवेंट को कवर किया है। व्यूअर्स, बढ़ते हैं पहली स्टोरी की तरफ। अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल एहसान रिएक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल पर नए आए हैं, अभी अभी विजिट किया है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बाकायदगी के साथ मौसूल होते रहें। व्यूअर्स, पद्मा ब्रिज की एप्रिसिएशन पूरी दुनिया में हो रही है। अमेरिका की तरफ से भी लेटेस्ट एक स्टेटमेंट आया है उनके प्रेसिडेंट का, वो मैं आपके सामने भी रखूंगा नेक्स्ट व्लॉग में। जी हां, हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हमारी टीम उसके ऊपर रिसर्च कर रही है। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह ताला मैं बताऊंगा कि अमेरिकन सदर ने इसके ऊपर क्या कहा है, लेटेस्ट उनका स्टेटमेंट आया है। और सबसे पहले जी बताते हैं कि वर्ल्ड मीडिया, ग्लोबल मीडिया ने किस तरह से कवर किया है पद्मा ब्रिज को, उनकी इनॉग्रेशन जो तकरीब हुई है, इफ्तिताह हुआ है पुल का। नाज़रीन, मैं सबसे पहले आपको बताता हूं अमेरिका की ये न्यूज़ एजेंसी है ब्लूमबर्ग, ये क्या लिखते हैं, इन्होंने किस तरह से कवर किया है, किस तरह से इन्होंने स्टोरी को घुमाया है, वो मैं आपको बताने लगा हूं। ब्लूमबर्ग लिखता है कि बांग्लादेश ने एक अरसा कबल पहले वर्ल्ड बैंक की तरफ से रोके गए फंड ब्रिज की ओपनिंग कर दी है। फिर मजीद ब्लूमबर्ग क्या लिखता है, कहता है कि 2012 में वर्ल्ड बैंक ने बदउनवानी का हवाला देते हुए, यानी करप्शन का हवाला देते हुए, बांग्लादेश के सबसे लंबे लॉन्गेस्ट ब्रिज की तामीर के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 1.2 बिलियन डॉलर का कर्ज मदद हेल्प मनसूख कर दिया, जो हुकूमत के बकौल, हुकूमत के मुताबिक कभी साबित नहीं हुआ। वज़ीर आज़म हसीना ने कहा कि चंद दिन बाद उनकी हुकूमत अपने फंड से ये ब्रिज तामीर करेगी। ये कहा है जनाब ब्लूमबर्ग ने, ये अमेरिकन न्यूज़ एजेंसी है व्यूअर्स, बहुत बड़ा इदारा है। वो ये कह रहा है कि जनाब वर्ल्ड बैंक ने इमदाद देने से इनकार कर दिया था, तो फिर बांग्लादेशी लोगों ने खुद 1.2 बिलियन डॉलर का कर्ज मंसूब कर दिया था वर्ल्ड बैंक ने। लेकिन उसके बाद फिर बांग्लादेशी लोगों ने, उसकी गवर्नमेंट ने खुद ये काम सर अंजाम दिया और उसका आज यानी सैटरडे कल गुजरा हुआ दिन जब उसका इनॉग्रेशन हुई, उसका इफ्तिताह हुआ, इसको इस तरह से लिखा है ब्लूमबर्ग ने। अब चलते हैं जी अल जजीरा की तरफ। अल जजीरा पता है दोहा इसका हेडक्वार्टर है और ये गल्फ कंट्री का बहुत ही बड़ा न्यूज़ नेटवर्क है व्यूअर्स। और ये क्या लिखता है, पहले मैं आपको इंग्लिश में पढ़कर सुनाता हूं। अल जजीरा कहता है कि जी अ ड्रीम कम ट्रू फॉर 170 million people of Bangladesh. Bangladeshi Prime Minister Sheikh Hasina inaugurated the country's new landmark multi-purpose Padma Bridge on Saturday. उर्दू इसकी क्या बनती है वो मैं आपको पढ़कर सुनाता हूं। बांग्लादेश के 170 मिलियन लोगों का ख्वाब, ड्रीम पूरा हुआ है। बांग्लादेश की वज़ीर आज़म शेख हसीना ने हफ्ते के रोज़ मुल्क के नए तारीखी कसीरुल मकासिद पद्मा ब्रिज का इफ्तिताह किया है। उन्होंने कहा है कि ये एक ड्रीम था जो अब कंप्लीट हो चुका है। 170 मिलियन बांग्लादेशी लोगों का
اس طرح سے الجزیرہ نے یہ اپنی ہیڈ لائن، یہ سٹوری اس کو چھاپا ہے، لکھا ہے۔ ویورز کس طرح سے یہ جب کل اوپننگ سرمنی ہوئی اس طرح سے انہوں نے اس کو لوگوں کو دکھایا ہے۔ اب بڑھتے ہیں جی اے پی نیوز، یہ بھی امریکن ایک ادارہ ہے، نیوز ایجنسی ہے، آؤٹ لیٹس ہے۔ یہ کیا لکھتا ہے جی، پہلے میں انگلش میں آپ کو ریڈ کر کے سناتا ہوں، پھر میں آپ کو اردو میں بھی بتاؤں گا۔ اے پی نیوز کہتا ہے کہ جی بنگلہ دیش مارکس opening of country's longest bridge. Bangladeshi Prime Minister Sheikh Hasina on Saturday celebrated the opening of the country's longest bridge, which took 8 years to build and set back involving political conflict and corruption allegations. وہ کہتے ہیں جی بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ نے ہفتے کے روز ملک کے سب سے طویل یعنی سیٹرڈے کے روز ملک کے سب سے لمبے برج کا افتتاح کر دیا، جس کا جشن بھی منایا گیا ہے، جس سے سیاسی تنازعات اور بدعنوانی کے الزامات میں شامل ناکامیوں کے درمیان تعمیر ہونے میں 8 سال لگے۔ یعنی اس برج کو 8 سال یعنی 8 ایئر کا عرصہ لگا ہے تعمیر کرنے میں، اور اس کے اوپر کافی ایلیگیشنز بھی لگے ہیں، الزامات بھی لگے ہیں بہت زیادہ کہ اس برج کو بنانے میں کرپشن ہوئی ہے، لہٰذا کوئی کرپشن نہیں ہوئی، اس کا ثبوت بھی دے دیا ہے بنگلہ دیشی گورنمنٹ نے۔ اب بڑھتے ہیں جی اے بی سی نیوز۔ اے بی سی نیوز کیا کہتا ہے میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ بنگلہ دیش میں ملک کے سب سے لمبے لانگسٹ طویل پل کا افتتاح ہو چکا ہے۔ بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ نے ہفتے کے روز ملک کے سب سے طویل پل کے افتتاح کا جشن منایا، جس سے سیاسی تنازعات اور بدعنوانی کے الزامات میں شامل ناکامیوں کے درمیان تعمیر ہونے میں 8 سال لگے۔ یہ لکھا ہے جناب اے بی سی نیوز نے۔ اب بڑھتے ہیں جی یہ انڈین نیوز پیپر ہے دا ہندو۔ دا ہندو کیا کہتا ہے وہ میں آپ کو پڑھ کر سنانے لگا ہوں۔ پدما برج پروجیکٹ واز انٹائرلی فاؤنڈیڈ بائی بنگلہ دیش گورنمنٹ۔ Days ahead of the inauguration, the Padma multi-purpose bridge, the government of Prime Minister Sheikh Hasina has clarified the landmark infrastructure project was not part of Chinese Belt and Road Initiative۔ جی ہاں، انہوں نے کہا ہے کہ یہ خود سے بنگلہ دیش نے بنایا ہے، اس کے اوپر جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو یہ اس کا حصہ نہیں، مطلب چائنا کا یہ حصہ نہیں ہے۔ اس کا تو جناب بار بار اظہار بھی کر دیا ہے شیخ حسینہ واجد نے، تو لہٰذا یہ دا ہندو نے یہ جو خبر چھاپی ہے اس کو خیر یہ ضرورت نہیں تھی یہ بات کہنے کی، میرے خیال میں ان کی لگتی ہے جناب چائنا کے ساتھ، تو اس لیے یہ خبر دینا ان کے لیے ضروری تھا۔ خیر چائنا خود کہہ رہا ہے کہ اس میں ہم انوالو نہیں ہیں، یہ خود سے بنایا گیا پل ہے اور خود سے بنایا ہے بنگلہ دیش نے، لیکن چائنیز کمپنی نے اس کے اوپر کام کیا، اس طرح کورین نے کام بھی کیا ہے، دیگر کمپنیز نے بھی کام کیا ہے۔ اچھا این ڈی ٹی وی کیا کہتا ہے؟ این ڈی ٹی وی کے بارے میں آپ کو بتانے لگا ہوں ویورز۔ بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ نے ہفتے کے روز طویل انتظار والے پدما برج کا افتتاح کیا، جو ملک کے سب سے طویل اور مکمل طور پر ملکی فنڈنگ سے تعمیر کیا گیا ہے۔ یعنی یہ ملکی فنڈنگ سے تعمیر کیا گیا ہے، ملک نے خود اس کو اپنے ملک نے فنڈ کیا ہے، بنگلہ دیش نے غیر ملکی انٹرنیشنلی اس کے اوپر کوئی فنڈ نہیں ہوا، جائکا، ایشیائی ترقیاتی بینک، ورلڈ بینک بالکل بھی، کیونکہ انہوں نے تو کہہ دیا تھا کہ ہم فنڈ نہیں کریں گے، تو اب بنگلہ دیشی گورنمنٹ نے خود سے فنڈ کیا۔ ویورز یہ میں نے آپ کو رپورٹس دی ہے جس میں دنیا بھر سے گلوبل میڈیا اور ورلڈ میڈیا کس طرح سے اس کو دیکھ رہا ہے، کس طرح سے اس کے اوپر کوریج کر رہا ہے، لوگوں کو بتا رہا ہے، اچھے میں کہتا ہوں اپریسیشن کی جا رہی ہے بنگلہ دیش کی دنیا بھر سے، اور یہ بڑی اچھی بات ہے بنگلہ دیش کے لیے، بنگلہ دیشی قوم کے لیے، اسپیشلی ٹریڈ کے لیے، جو ٹریڈر ہیں بنگلہ دیش کے بہت زیادہ خوش ہیں پدما برج بننے کے اوپر۔ اچھا ویورز میں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا کہ پاکستانی میڈیا کی طرف سے کیا کہا جا رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ امریکن پریزیڈنٹ نے اس کے اوپر کیا کہا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک جڑے رہیے گا اور دیکھتے رہیے گا احسان ری ایکشن۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔